सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। पर सुल्तानुल आरिफीन हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक मर्तबा घुटनों को जमीन पे रखकर आसमान की तरफ देख रहे हैं। मोमिन का दिल क्या है, मोमिन के दिल की शान क्या है। घुटने जमीन पर हैं, निगाहें आसमान की तरफ हैं और ऐसी रिक्कत तारी है कि आंख से खून के आंसू निकल रहे हैं। वो खून रो रहे हैं, खून के आंसू। कितने अजीम वो लोग हैं जो अल्लाह के लिए खून के आंसू बहाते हैं। हमारी आंख से तो कभी पानी के कतरे भी नहीं निकलते। हम हीरो हीरोइन के जुदाई के मनाजिर को देख कर तो रोते हैं, हम नाविलों के इश्किया दास्तान को पढ़ कर तो रोते हैं। कभी हमें अल्लाह के लिए भी रोना आया है, उसकी मोहब्बत में भी आंख से आंसू बहे हैं। मेरे आका ने फरमाया उन लोगों को अल्लाह अर्श का साया अता करेगा जो तन्हाई में अल्लाह का जिक्र करें और अल्लाह की याद में उनकी आंख से आंसू बहने लगे। ऐसे लोगों को अल्लाह कयामत के दिन अर्श का साया अता करेगा। हाय कैसे अजीम है वो लोग। आज वो लोग कहां चले गए, वो कब्रों में सो गए हैं। अल्लाह अकबर। चराग लेकर नहीं, सूरज लेकर के तलाश करें। अब ऐसे लोगों को हम कहां ढूंढने जाएं। ढूंढते ढूंढते इस दहर में थक जाओगे, ऐसे मुर्शिद न जमाने में कहीं पाओगे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, वो अल्लाह की याद में रोने वाले जब तक हमारे दरमियान मौजूद थे, दुनिया पर इस्लाम का परचम लहरा रहा था। बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम था। इराक की सरजमीन जो है उसका एक शहर अरुसुल बिलाद कहलाता था, जिसे दुनिया बगदाद के नाम से जानती है। हमारी तहजीब और हमारी सकाफत के गुण गाए जा रहे थे। लेकिन जब से उन मुसल्ले पर रोने वालों की जगह अल्लाह अकबर अय्याशियां करने वालों ने ले ली है, गुनाह करने वालों ने ले ली है, पुख्ता ख्याल वाइजों की जगह अब अल्लाह अकबर अल्फाज के रटे हुए लोगों का दौर आ गया है, तो जमाने के अंदर ऐसा तूफान है, ऐसी कयामत सुगरा है कि कलेजा मुंह को आता है। कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जिस दिन मुसलमानों की तबाही की दास्तान अखबारों में न छपती हो, मीडिया पर मुसलमानों की तबाही की दास्तान न दिखाई जाती हो। लोग हैरान है, आखिर क्या हो रहा है, हम कहां जाएंगे, ये सफीना आखिर कहां जाकर के ठहरेगा। ये जो आग लगी है, ये आग कैसे बुझेगी, ये आग कब बुझेगी, इस आग को बुझाने का तरीका क्या होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सुन लो, खाली खोखले नारों से कुछ नहीं होने वाला। अपनी फिक्र में तब्दीली पैदा करो, अपनी जिंदगियों में तब्दीली पैदा करो। अपने आप को रातों में जागने वालों, कभी इंटरनेट पर जागने की बजाय कभी मुसल्लों पर तो जाग करके देखो। हीरो हीरोइन की जुदाई के मनाजिर देखकर रोने की बजाय कभी हुब्बे मुस्तफा में तो रोकर देखो, कभी खौफे खुदा में तो रोकर देखो। फिर देखो उसकी रहमतें कैसे छमाछम बरसेगी। खुदा जिस कौम का अल्लाह हो और जिस कौम का रसूल मुस्तफा हो और वो कौम ज़वाल पजीर हो जाए, हो ही नहीं सकता। हमारे मसाइल का हल इक्तिदार की कुर्सी पे बैठने वालों के पास नहीं, हमारे मसाइल का हल सियासी लीडरों के पास नहीं। हमारे मसाइल का हल कल भी अल्लाह वालों की चौखट पे था, आज भी अल्लाह वालों की चौखट पर है और क़यामत तक वलियों की चौखट से हमारे मसलों का हल मिलता रहेगा। शर्त यह है कि करामतों को सुन के नारे लगाने वालों, कभी उनकी जिंदगी भी अपनी जिंदगी में शामिल कर लो, उनका किरदार भी अपनी जिंदगी में दाखिल कर लो। अशरफुल उलमा की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने वालों, तुम्हें बताऊं, वो अली के बेटे थे। सुभान अल्लाह। अशरफुल उलमा अली के बेटे थे। सुभान अल्लाह। सूरत तो थी ही नूरानी, लेकिन सीरत देखकर भी लगता था कि अली के बेटे हैं। इसलिए कि मौला अली की असर छूटी, अली रोए। खैबर की खौफनाक अली को रुला न सकी, शाब अबी तालिब की कैद अली को रुला न सकी, मरहब का मुकाबला अली को रुला न सका। लेकिन अली रोए तो कब, घर में एक एक महीने फाके होने के बावजूद, एक एक महीना चूल्हा न जलने के बावजूद अली कभी नहीं रोए। अली रोए एक मर्तबा। कब रोए अली?
جب علی کی نماز چھوٹ گئی، علی روئے، میرے مولا سے میرے رسول نے پوچھا علی روتا کیوں ہے؟ حضور میری نماز چھوٹ گئی۔ نماز کے چھوٹنے پر علی رویا۔ لوگ سوچتے ہوں گے کیسے روئے؟ اس منظر کو اشرف العلماء کے ساتھ لوگوں نے ہاسپٹل میں دیکھا۔ جب صاحب فراش ہوئے اور ہاسپٹل کے اندر نماز پڑھنے کی بھی طاقت نہ رہی تو آنکھ میں آنسو تھے۔ میرے استاذ، میرے امیر عطائے حضور مفتی اعظم حضرت علامہ شاکر نوری صاحب قبلہ نے آنکھوں دیکھا حال مجھ سے بیان کیا کہ جب میں عیادت کے لیے گیا تو حضرت کی آنکھ میں آنسو تھے۔ میں نے پوچھا حضرت کیسے؟ کہا اللہ جس حال میں رکھے ٹھیک ہوں، لیکن میری نماز جو چھوٹ رہی ہے اس کا مجھے افسوس ہے۔ نماز کے لیے رونے والا وہ علی کا بیٹا 14.5 صدیاں بعد علی کا کردار یاد دلاتا ہے۔ ہم اشرف العلماء کے نام لیوا آج پوچھے نا کتنے لوگ یہاں عشاء پڑھ کر کے آئے ہیں؟ اللہ ماشاءاللہ۔ نمازوں کو ترک کرنے والوں مجھے بتاؤ آخر اپنے مرشدان طریقت کی بارگاہ میں جواب کیا دو گے؟ اپنے رب کو منہ کیا دکھاؤ گے؟ نماز ترک کر کے ہم ان کی بارگاہ میں ایمان تو ثابت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ جو ہمارے پیران پیر ہے وہ حنبلی المسلک ہیں اور ان کے نزدیک ایک وقت کی نماز کا تارک بھی کافر ہو جاتا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ شریف میں لکھا 100 سے زیادہ صحابہ کا مسلک ہے کہ ایک وقت کی نماز چھوڑ دینے والا کافر ہو جاتا ہے۔ وہ اشرف العلماء نماز پڑھتے تھے پابند اور جماعت کے ساتھ پڑھتے تھے۔ وہ مسجد سے بڑی محبت کرتے تھے، ان کی اکثر نمازیں با جماعت ادا ہوتی تھی۔ وہ ایسے شیخ طریقت تھے، وہ ایسے اللہ کے عظیم بزرگ تھے۔ تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا، حضرت سیدنا بایزید بسطامی سلطان العارفین خون کے آنسو رو رہے ہیں۔ مرید آتا ہے، آنے کے بعد عرض کرتا ہے حضور میں آپ کو روتا دیکھ رہا ہوں اور آپ خون کے آنسو رو رہے ہیں، آپ کی آنکھ سے خون کے قطرے نکل رہے ہیں۔ حضرت سیدنا بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ہاں ہاں خون کے آنسو تو ضرور دیکھ رہا ہے، یہ رونا اس بات پر ہے کہ میں 2 قدم میں عرش پر گیا تھا، 2 قدم میں عرش پر گیا تھا۔ ذرا اہل اللہ کی پرواز تو دیکھو، اللہ والوں کی شان تو دیکھو۔ لوگوں کو مصطفیٰ کریم کی معراج ہضم نہیں ہوتی، اعتراض کرتے کیسے گئے؟ نادان جو ان کے غلام ہوتے ہیں ان کی شان ہے۔ حضرت سلطان العارفین بایزید بسطامی کہتے ہیں کہ 2 قدم پر میں عرش پر گیا تھا، اور جب میں عرش پر پہنچا نا تو میں نے عرش کو پیاسے بھیڑیے کی طرح بے چین پایا، جیسے جنگل میں پیاسا بھیڑیا بے چین ہوتا ہے۔ میں عرش کو دیکھتا ہوں تو جنگل کے پیاسے بھیڑیے کی طرح عرش بھی بے چین تھا۔ میں نے عرش سے پوچھا، بایزید کہتے ہیں میں نے عرش سے پوچھا اے عرش تو بے چین کیوں ہے، تو بے قرار کیوں ہے؟ تو اس وقت عرش نے جواب دیا بایزید میں اللہ کو تلاش کر رہا ہوں، میں اللہ کو ڈھونڈ رہا ہوں، میرا اللہ کہاں ہے؟ تو بایزید بسطامی کہتے ہیں مجھے تو پتا دیا جاتا ہے الرحمن علی العرش استوا کہ رحمان نے عرش پہ استوا کیا جیسا کہ اس کی شان ہے۔ یہ پتا پڑھ کر کے میں عرش پر چلا آیا تاکہ رحمان کو پالوں، لیکن میں تو تجھے ایسے بے چین دیکھتا ہوں جیسے زمین پر اس کے لیے ہم بے چین ہیں۔ تو بایزید بسطامی کہتے ہیں عرش نے ایک آنکھ کھینچی اور آنکھ کھینچنے کے بعد جواب دیتا ہے بایزید کیا کروں؟ جب تو پوچھتا ہے کہ تیرا پتہ کیا ہے تو تجھے کہا جاتا ہے الرحمن علی العرش استوا، رحمان نے عرش پر استوا کیا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے۔ تجھے تو عرش کا پتہ بتایا، لیکن جب میں عرش ہو کر اس سے پوچھتا ہوں اللہ تو کہاں ہے، میں تجھے کہاں تلاش کروں، تو مجھے جواب دیتا ہے اگر مجھے پانا ہے تو بایزید کے دل میں چلا جا، تو مجھے پالے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اولیاء۔ ارے کوئی چھوٹی چیز بڑی چیز میں داخل ہو سکتی ہے، بڑی چیز چھوٹی چیز میں داخل نہیں۔ عرش کو کہا جاتا ہے بایزید کے دل میں چلا جا، تو آخر عرش اتنی وسعتوں کے باوجود بایزید کے دل میں آنا جیسا ہے تو بایزید کا دل کتنا بڑا ہوگا؟ وہ دل ہے مومن کا،
اور آج اس دل کا ہمیں خیال نہیں